वेलकम बैक नाज़रीन। जावेद, मुझे लग रहा है कि कुछ थोड़ा सा तजाद मुझे सुनाई दे रहा है इस गुफ्तगू में। एक तरफ साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि कानून जो है उसकी बालादस्ती होनी चाहिए। मैं फिर वापस जाऊंगी सलमान तसीर मरहूम की तरफ के उन्होंने अगर कुछ कर भी दिया जिसको कहा जा रहा है कि गलत था, तो लाहौर हाई कोर्ट ने तो इंटरवीन कर लिया था, उसको रोक दिया था उनका कि भाई वो जाके मर्जी पिटिशन, तो फिर बात हाथ से तो निकली है। एक तो हमें बड़ी संजीदगी से सोचना चाहिए, क्या वजह है पाकिस्तान में जहां 97% मुसलमान हैं और इतने हम अपने आप को गैर तहफ़्फ़ुज़ महसूस करते हैं, एक ईसाई ने अगर कर दिया है तौहीन रिसालत, तो उसके लिए एक जायज़ तरीक़ेकार है। अगर किसी शख्स ने चलो गलती से, जैसे अयाज ने कहा, अगर उसने हमदर्दी दिखा भी दी, तो तहम्मुल, सब्र, जो कि इस्लाम के दीन में एन बुनियादी उसूल हैं, वो नहीं दिखा सकते। कादरी साहब, हम ही रह गए सारी दुनिया में। कादरी साहब, बात तो चली गई थी हाई कोर्ट में, बात तो आगे बढ़ रही थी, और उस वक्त अपने हाथ में कानून लेना, जो भी जज्बात हैं, वो कोई बात गलत नहीं थी। और आप कह रहे हैं कि वो हीरो हैं जिन्होंने कत्ल किया। एक्चुअली देखिए, असल बात ये है कि वो उसका एक इंडिविजुअल एक्ट था, वो किसी तंजीम, एक सेकंड, वो इंडिविजुअल एक एक्ट था जिसने कत्ल किया, और आप कह रहे हैं वो हीरो। नहीं, उसका इंडिविजुअल एक्ट था, वो तो समझ गए। चलिए, आप अब है ना, वो ठीक है, वो हमारा सही है, हमारे ईमान का मसला है, ये कोई मौलवी का मसला नहीं है, ये 1.5 अरब मुसलमानों के ईमान का मसला है कि आका की मोहब्बत, यानी कि ईमान उसका मुकम्मल नहीं है जो अपनी जान, माल, इज्जत, आबरू से ज्यादा वो आका से प्यार ना करे। अब आप देखें कि एक लफ्ज है ना, नहीं, ये थोड़ा सा मैं आपको एक वाकया बड़ा एक बहुत एक ये मैंने नोट किया बात है। जी, इस पर भी आएंगे वापस। मुझे थोड़ा सा इस पर आप बताइए कि आप कह रहे हैं जो एक कातिल है जिसने गवर्नर को कत्ल किया है, और उस गवर्नर को जिसको फिर रोक दिया था सुप्रीम हाई कोर्ट ने कि जी आप मर्सी पिटिशन की बात ना करें, वो गवर्नर जिसने बार बार कहा कि भाई मैं इज्जत करता हूँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उसका कत्ल आप कह रहे हैं जायज था। आप कह रहे हैं, मैं ये कहना चाह रहा हूँ, जो लोग अपने मफादात के लिए इस कानून को यूज़ करते हैं, ये जो है, इसका तरीका ये था कि अगर इसका सिंपली ये करते कि एक जगह बैठ के तमाम उलमा को, तमाम मकतबा फ़िक़्ह के उलमा को बिठाकर एक मुत्तफ़क़ा एक राय बना दी जाती, तो यकीनन ये सब वाक़यात नहीं होते। फिर जब एक चीज़ उन्होंने कहा, अच्छी बात आपने की, अच्छी बात की, इस पे आएंगे। कंटिन्यू नहीं, एक चीज़ कंटिन्यू आप कह रहे हैं, आपने, मैंने यहाँ तक सुना, अपने कानों से सुना कि ये जाहिल उलमा, आप यानी कि आपको इशू किरण का नज़र नहीं आता, आपको इशू काज़म के मज़ार पे जो औरतों के साथ हुआ वो नज़र नहीं आता, आपको इशू जो डिफेंस के अंदर वाइट करोला का वाक़या हुआ जिसने 40 औरतों के साथ रैप किया, ना ह्यूमन राइट्स को कोई चीज़ नज़र आता है, ना किसी को नज़र आता है कि उसको हम ये बात करते हैं, और हमने किसी ने आप इशू नज़र आए इसके, आप हमने इस इशू पे भी गुफ्तगू की, हमने इस पे भी बात की। आज आप ये देखिए इतने मसाइल हैं, हमें उस पर तवज्जो देनी चाहिए। आज आवाम के जो बेसिक नीड्स है, आवाम की जो बेसिक जरूरियात है, आपकी बात, मैं दो बातें इसमें, एक तो मैं ये कह दूं, जहां तक हम लोगों का ताल्लुक है मीडिया का, हम इन सब चीजों पर बात करते हैं, लेकिन फिर भी अयाज ये बताएं कि ये फरमा रहे हैं कि सलमान तसीर मरहूम साहब को और तो चीजें नहीं ख्याल आए, उनको इस एक खातून का ख्याल आया। मैं बुनियादी, मुझे ये तो जवाब कोई दे दे ना, उलमा इतने बड़े बड़े यहाँ बैठे हुए हैं, कि किस अदालत ने सलमान तासीर को कन्विक्ट किया था? अच्छा, कौन जवाब आप में से, उलमा में से कोई जवाब देगा कि जैसे अयाज का जो सवाल है कि उनको किसने कन्विक्ट किया था, किसने कहा था कि सलमान तासीर साहब ने गुस्ताखे रसूल? मलेशिया में, सऊदी अरब में, मुसलमान के किसी मुल्क में ये सिचुएशन नहीं है कि हुकूमत के कारिंदे मुजरिमीन की ऐसी पुष्टपराई करें। मौलाना साहब, ये सवाल का जवाब हो रही है। मौलाना साहब, जवाब नहीं, माजरत इनका जवाब ये है, देखिए बेनजीर के लिए किसने सजा सुनाई थी? मैं सलमान तासीर को किसने सजा सुनाई? अब सुने, हज़रत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर एक मुनाफिक और एक यहूदी हाजिर हुआ। जब ये वहाँ से, अब मैं मुख्तसर सिर्फ ताकि वक्त को बचाते हुए, जब ये दोनों वापस आ रहे हैं, हुजूर ये समझा था मुनाफिक के हुजूर सल्लम मेरे हक में फ़ैसला कर देंगे, लेकिन वो फ़ैसला हुआ यहूदी के हक में। जब ये वापस वहाँ पहुँचे तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु से रास्ते में मिल गए, तो आपने, मुनाफिक ने क्या कहा कि हुज़ूर सल्लम ने ये फ़ैसला किया है और ये फ़ैसला यहूदी के हक़ में कर दिया है। तो आपने जब यहूदी के हक़ में फ़ैसला किया तो उमर फ़ारूक, यहूदी ने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा कि इसका फ़ैसला हुज़ूर सल्लम कर चुके हैं,
منافق کیونکہ ایک لڑانے کی سازش ہے، اس کے ایک منافقت تھی ذہن کے اندر، آپ اندر سے گئے تلوار لے کر آئے، کہا جو حضور کے فیصلے کو نہ مانے اس کا فیصلہ عمر کی یہ تلوار کرے گی، آپ نے اس کی گردن اڑا دی، نمبر 1۔ دوسرا، نور الدین زنگی کا واقعہ ہوا، مطلب ایک ادب کی میں بات بتا رہا ہوں۔ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی، میرے بھائی دیکھیں نا، میں جو آیات میں جو گزارش کر رہا ہوں 295 پی پی سی فوجداری نظام کا ایک کلوز ہے، ٹھیک، اس کے تحت ایک جرم جو ہے اس کی تشریح کی گئی ہے، سرزد کس نے کیا، کون کہہ اور رہا ہے؟ اس کے تحت آپ عدالت میں لے کے جاتے ہیں، جیسے آسیہ گئی، ٹھیک، عدالت نے چاہے مس کیریج آف جسٹس ہوئی، چاہے صحیح جو بھی، فیصلہ ہوا، اور اس نے process چل ایک رہا تھا۔ اپنا جو ہے فیصلہ سنا دیا، ٹھیک، میرے اور سلمان وہ صحیح۔ قابل سزا، اس کو سزا جو ہے سزائے موت ملی، اور وہ جو ہے وہ حتمی فیصلہ نہیں، ہائی کورٹ ہے، سپریم کورٹ ہے، دوسرے مراحل ہیں۔ جو آدمی ہم کہہ رہے ہیں کہ جس نے ارتکاب کیا کسی جرم کا، اس کو سزا کس عدالت نے سنائی تھی، اور اگر کسی عدالت نے نہیں سنائی تھی اور ہم بیٹھ کے کر رہے ہیں تو پھر نہ قانون کی یہاں پہ ضرورت ہے، نہ یہاں پہ عدالتوں کی ضرورت ہے، پھر ہم اپنی جو تشریحات ہے اس کے مفتی مطابق کریں۔ صاحب یہ ایاز جو بات نقطہ اٹھا رہے ہیں، آپ اس پر کیا کہیں گے؟ مجھے کیونکہ اس سوال کا جواب بڑا اہم ہے، اگر پاکستان کو جنگل نہیں بنانا۔ مطلب ہماری جی بولیں آپ بات کریں۔ نہیں آپ تو صاحب، بول چکے نا، آپ سوال بول یہ رہے ہے ہیں کہ دو باتیں سلمان تاثیر صاحب نے جو کہا وہ تو سب کے سامنے ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ انہوں نے دونوں باتیں کی، کہا میں عزت بھی کرتا ہوں اور انہوں نے قانون کی تنقید بھی کی۔ عزت تو بعد میں ہوتی ہے، نہیں وہ دیکھیں نا، قانون کو جو کہا ہے وہ ان کے غلط ہے۔ انٹرویوز ہیں صاحب۔ رسول پاک کے بارے عزت میں جتنا کچھ بھی نہیں کرے کہا۔ لیکن قانون توڑا انہوں ہے، نے کہا قانون کے خلاف انہوں نے بات کی۔ نقائص ہیں، اس انہوں نے کی کہا- ترامیم ہونی چاہیے۔ قانون جو ہے وہ وہ متفقہ تو آئین نے انسان بنایا نے بنایا تھا۔ مفتی صاحب، ایک انسان بات کا بنا قانون۔ میں صرف اس بات پر کرنا چاہتا ہوں، لال مسجد کا جب واقعہ ہوا تھا اس زمانے میں بھی ہم نے غازی کو اور مولانا عبدالعزیز کو بارے میں کہا تھا کہ آپ ریاست میں ریاست نہ بنائیں، اپنے ہاتھ میں قانون نہ لیں۔ ہم یہ مانتے ہیں اس بات کو کہ ان کے لیے بہتر یہ تھا، مناسب یہ تھا کہ وہ قانون ہاتھ میں نہ لیتے، لیکن بعض مرتبہ اگر کسی کے باپ کو گالی دی جائے اور بلا بلا کہا جائے تو آدمی فطری طور پر جذباتی ہو جاتا ہے، مغلوب الحال ہو جاتا ہے۔ تو یہ انہوں نے اپنا مفتی جذباتی صاحب، عمل مفتی کیا صاحب، ہے، میں سوال اس آپ کو سے میں کروں۔ کوئی یہ نہیں کہوں گا کہ انہوں نے کوئی جان بوجھ نہیں کر مفتی کیا ہے۔ صاحب، اگر میں آپ سے گفتگو کر رہی ہوں، وہ وہ پورے تیاری سے آیا تھا، جی اس نے اپنی پوسٹنگ کروائی تھی، پوری مطلب پلاننگ اس کے کی۔ ذہن میں ایک جذباتی ایک بات میری نہیں، سمجھ میں یہ نہیں آ دیکھیے رہی جو تشویشناک بات یہ ہے، دیکھیے جنونی آدمی افراد ہوتے ہیں۔ جان ایف کینیڈی کو کسی نے مار دیا تھا، مارٹن لوتھر کنگ کو مار دیا تھا، رابرٹ ایف کینیڈی کو مار دیا ابھی تھا۔ امریکہ میں ایک اسکول میں مار دی۔ جنونی ہوتے ہیں، لیکن علماء کرام، مذہبی جماعتوں کے سربراہ، وہ جو ہے اس ایسے آدمی کو جنونی مان لیا، اس نے وہ کیا، اس کو آئیڈلائز کر رہے ہیں، اس کو ہیرو پیش کر رہے ہیں، اس کو ہار پہنا رہے ہیں، اس کے بارے میں کراچی شہر میں اتنا بڑا جلسہ عام ایم اے جنا روڈ پہ ہوتا ہے اور اس کے کتبے اٹھائے جا رہے ہیں، اس کا کیا جواز؟ یعنی یہ جلسہ تو 500 پہلے سے وکلا طے نے تھا۔ گاندھی یہ بھی صاحب، یاد اس پر رہے، آپ آئیے گا نسیم ذرا۔ بی بی، گاندھی صاحب، آپ اس پر یہ تھوڑا جلسہ سا پہلے سے مولانا طے صاحب تھا۔ اجازت دیں گے۔ گاندھی صاحب آپ فرمائیے گا، یہ جو ایاز نے بات اٹھائی، ایک تو یہ بار بار سوال اٹھا رہے ہیں کہ کس نے یہ کہا، کس قانون کیا کس عدالت نے سلمان تاثیر کو سزاوار قرار دیا اور اس کے بعد ان کو مارا گیا؟ تو یہ ہم اسی بات پر پھنس گئے ہیں کیونکہ اس کا سوال کا جواب نہیں آ رہا۔ ہر شخص یہی کہے گا کہ کسی عدالت نے ان کو سزا نہیں دی تھی، کسی عدالت نے ان کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں دیا تھا، یہ سرتاسر ظلم تھا، اور اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ ہم نے اپنے معاشرے کو جنگل کا معاشرہ بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ میں اس بات سے 100% اتفاق کرتا ہوں کہ ایک آدمی جنون میں آ کر کوئی جرم کر بیٹھتا ہے، یہ تو دنیا میں ہر جگہ ہوتا ہے اور روز ہم اس کی خبریں پڑھتے رہتے ہیں، لیکن علماء کرام، دین کو جاننے والے، دین کا فہم رکھنے والے، قرآن مجید کا مطالعہ کرنے والے، جب وہ جمع ہو کر یہ کہیں کہ اس شخص نے ہمارے لیے غیر معمولی کام انجام دے دیا ہے، تو پھر اس کے بعد ماتم کرنے سے کیا چارہ رہ جاتا ہے؟ جس قانون کو یہاں زیر بحث لایا جا رہا ہے، میں پوری ذمہ داری سے عرض کرتا ہوں کہ وہ انسانوں کا بنایا ہوا قانون ہے۔ اس قانون کے بارے میں نے یہ بات لوگوں کو بتانے کی کوشش کی کہ خود مسلمانوں کا سب سے بڑا فقیہ
इमाम अबू हनीफा इन उलमा से बिल्कुल मुख्तलिफ राय रखता है। उन्होंने ये राय अपनी किताबों में बयान की है, ये राय हर जगह आपको लिखी हुई मिल सकती है। किसी दयानतदार फकीह से आप पूछ लीजिए, वो आपको बता देगा। इकबाल हैदर साहब तो ये फरमाए हैं कि हमको मिस्र जाना है या सऊदी अरब जाना है। मैं कहता हूँ 90% यहाँ अहनाफ है। किसी आप हनफी मुफ्ती से पूछ लीजिए, वो दयानतदारी के साथ ये बताए कि इमाम अबू हनीफा का नुक्ता नजर इस मामले में क्या है। उनकी राय की रूह से ये कानून सरतसर गलत कानून है और इस कानून पर तनकीद करना कोई जुर्म नहीं है और जुर्म नहीं था। हमें पूरी जिम्मेदारी के साथ अपनी सोसाइटी की इस्लाह करनी चाहिए और सबसे बड़ी जिम्मेदारी इस मामले में उलमा पर आयद होती है। अच्छा, बहुत अहम बात आपने की गांधी साहब। नाजरीन, इस वक्त हमारा इस प्रोग्राम का टाइम ख़त्म हो गया है और हम इंशाल्लाह कल आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे और इसी गुफ्तगू को जारी रखेंगे और फिर यही बात करेंगे कि एक इस कानून के हवाले से, लेकिन जो और बुनियादी सवाल है वो ये है कि पाकिस्तान में एक आइन है, उसकी बालादस्ती को किस तरीके से बरकरार रखा जा सकता है और किस तरीके से फिर वही सवाल है कि हम पाकिस्तान को एक जंगल बनने से बचाएं। कल इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर होंगे और इसी गुफ्तगू को जारी रखेंगे। आप लोगों का बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने का। नाज़रीन, खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।